خواب میں پیارے مصطفیٰ کی محفل میں موجود ہے اور قصیدہ بردہ شریف اپنا قصیدہ پڑھ رہے ہیں اور میرے آقا اس قصیدے پہ جھوم رہے ہیں. علامہ بوسری پڑھ رہے ہیں، میرے آقا جھوم رہے ہیں. اللہ اکبر. جب قصیدہ ختم ہوا میرے آقا اتنا خوش ہوئے کہ میرے آقا کھڑے اپنے مقدس شانوں پر سے چادر اتاری اور خواب میں شرف الدین بوسری کو اڑا دیا. پھر جہاں پر فالج کا اثر تھا دونوں ہاتھوں سے مسح فرما دیا. اب یہ تو خواب تھا نا. شرف الدین بوسری کا خواب گزر گیا. صبح جب بیدار ہوئے وہی آنکھوں میں آنسو ہے اور وہی مناظر سامنے ہے کہ میرے آقا کی بارگاہ میں وہ پڑھ رہا تھا. میرے آقا اور پورا مجمع جھوم رہا تھا. کتنا احسان فرمایا میرے آقا نے. اللہ اکبر. شانوں کی طرف جب دیکھا تو جو چادر مبارکہ پیارے مصطفیٰ نے خواب میں عطا فرمائی تھی وہ حالت بیداری میں حالت بیداری میں علامہ بوسری کے کندھوں پر موجود ہے. ہاتھ ہلا کے دیکھا تو فالج کا اثر بھی ختم ہو گیا. اکبر. دیکھا آپ نے کیسی شان ہے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے عاشقوں کی. اچھا ایک قصیدہ لکھا علامہ شرف الدین بوسری نے جو پوری دنیا میں گونج رہا ہے اور دوسرا قصیدہ جسے قصیدہ سلامیہ کہتے ہیں جس کے 171 اشعار ہیں وہ قصیدہ میرے امام اہل سنت کا ہے. مولانا شاہ احمد رضا خان کا قصیدہ ہے. آج بچے کی زبان پر ہے. ہر مسجد کے اندر گونجتا ہے. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. اللہ اکبر. مجھے بتاؤ کہ ہمارے بچوں کو یاد ہے یا نہیں؟ بولو. ہمارے گھر میں ہماری ماں بہنوں کو یاد ہے یا نہیں؟ اللہ اکبر. بڑا شاندار قصیدہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمٰن نے لکھا. ہو سکتا ہے کوئی کہے شاہ صاحب شرف الدین بوسری نے جب قصیدہ لکھا تو انہیں تو خواب میں پیارے مصطفیٰ کا دیدار ہوا. آپ کے امام نے جب قصیدہ لکھا تو کیا ملا؟ کچھ ملا یا نہیں؟ آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت 1295 میں پہلا حج کیا اپنے والدین کے ساتھ. حج کی سعادت حاصل کر لی. حج کی سعادت حاصل کرنے کے بعد اب سفر شروع ہوا مدینہ شریف کا. امام اہل سنت کی خوبی یہ تھی کہ وہ نعت پڑھنے نعت کہنے کے لیے کوئی تیاری نہیں کرتے تھے. لغت کی کتابوں کو اٹھا کے نہیں دیکھتے تھے کہ اس شاعر نے کون سی نعت لکھی ہے اس کے وزن پہ میں نعت لکھوں گا. ایسی کوئی تیاری نہیں کرتے تھے. ارے کیفیت وجود پہ طاری ہوتی وہ نعت بن کے زبان سے باہر آ جاتی.
वो नाद बन के नो के कलम से बाहर आ जाती। सुन्नियों झूम उठो, अब क्या कहते हैं, सफर मदीने शरीफ का, सवारी पे सवार है, क्या कहते हैं, हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो, हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो। काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। अल्लाह अकबर, आपने सुने होंगे या यकीनन आपने सुने होंगे, लेकिन मैं आपको आज बताता हूं क्या कहना चाहते हैं। एक एक अशार को पेश करता हूं और उसे समझाता हूं। कहते हैं हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। फरमाते हाजियों तुमने हज कर लिया, काबे को देख लिया, अब आओ सरदार दो आलम शहंशाह अरब व अजम मेरे आका के रोज़े अथर की तरफ चलो, जिसके लिए खुद मेरे आका ने फरमाया मंजारा कबरी वजबत लहू शफाती, जिसने मेरी कब्र की जियारत की उस पर मेरी शफात वाजिब हो गई। फरमाते आओ मेरे आका के रोजे पर चलो, ऐ हाजियों तुमने अभी काबे के अनवार और तजल्लियात को देखा है, अब तुम इस काबे के काबे को तो देखो, अब तुम इस काबे के काबे का जलवा देखो, उस हसीन हस्ती का रोजा देखो कि जिन्होंने सही मानों में काबे को किबला बनाया। वरना इस पर तो 313 बुत थे जिनकी परस्तिश होती थी, इनको सही मानों में अगर किबला बनाया है तो आमना के लाल प्यारे मुस्तफा ने बनाया है। फरमाते हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। अब फरमाते हैं रुकने शामी से मिटी वहशते शामे गुरबत, रुकने शामी से मिटी वहशते शामे गुरबत। अब मदीने को चलो सुबह दिल आरा देखो, फरमाते हैं सफर की उदासी तो रुकने शामी के बोसे से दूर हो गई। चलो चलो मदीने पाक की सुबह का नजारा करो, जो दिल को मुजल्ला और मुसफ़ा करके मुज़य्यन फरमा देता है। फरमाते हैं रुकने शामी से मिटी वहशते शामे गुरबत, अब मदीने को चलो सुबह दिल आरा देखो। अब बड़ी शानदार बात कहते आबे ज़मज़म तो पिया खूब बुझाई प्यासे, आबे ज़मज़म तो पिया खूब बुझाई प्यासे, आओ जूदे शहे कौसर का भी दरिया देखो, आओ जूदे शहे कौसर का भी दरिया देखो। फरमाते हाजियों ज़मज़म शरीफ तो तुमने खूब दिल भर के पिया, खूब सैराबी हासिल की, प्यासे बुझाई, अब आओ माली के हौज़े कौसर की सखावत और बख्शिश का दरिया देखो। क्या मतलब आपका ईमान झूम उठेगा इंशाअल्लाह। देखिए जब कोई शख्स किसी गरीब को जब देता है तो क्या होता है, गरीब उसको दुआएं देता है या नहीं देता है। तुम्हारे माँ बाप सलामत रहे, तुम्हारा कारोबार सलामत रहे, तुम्हारे बीवी बच्चे सलामत रहे, दुआ देता है या नहीं। मगर यहाँ मुस्तफा की बारगाह अजीब है कि हुजूर देते भी हैं और खुद भीख दे और खुद कहे मंदे का भला हो, वो देते हैं और दुआ भी करते हैं कि अल्लाह तेरा भला करो। अल्लाह अकबर, ऐसी बारगाह मेरे प्यारे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह है। तो फरमाते आबे ज़मज़म तो पिया खूब बुझाई प्यासे, आओ जूदे शहे कौसर का भी दरिया देखो। अब कहते हैं ज़ेरे मिज़ाब मिले खूब करम के छींटे, ज़ेरे मिज़ाब मिले खूब करम के छींटे। जो परनाला बना हुआ है काबे शरीफ पर, उस पर जब बारिश होती है पानी जमा होता है तो उसी के जरिए से नीचे आता है, या काबे शरीफ को जब गुस्ल दिया जाता है छत पे जब पानी जमा होता है उसी के जरिए से नीचे आता है। ज़ेरे मिज़ाब मिले खूब करम के छींटे, अबरे रहमत का यहाँ बरसना देख। फरमाते काबे के पर नाले मिज़ाब के नीचे तुम पर करम की बरसात हुई थी, मगर रहमत आलम की बारगाह ऐसे अजीम बारगाह है कि जिसमें सुबह शाम हर वक्त करम की बरसात होती है, रहमत की बरसात होती है, मूसलाधार बारिशें होती हैं। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं ज़ेरे मिज़ाब मिले, ज़ेरे मिज़ाब मिले खूब करम के छींटे, अबरे रहमत का यहाँ बरसना देखो। अब क्या फरमाते हैं, बड़ी शानदार बात है।